दस देंगे। अमरीका तो एक बंदे का फोन आया, कहने लगा तुम्हारी लब्बैक कितने भी पहुंच गई बादशाह। मुझे तो तुम्हारी मुल्क की सलामती पर सवाल उठ खड़ा हो कि तुम मुल्क की सलामती कैसे संभालोगे, एक बंदे का अकाउंट नहीं ढूंढ सके। सारी जिंदगी फाकों और तंगदस्ती के साए में गुजार देने वाला वो आम सा मौलवी, उसके हाथ में आखिरी वक्त में कौन सा पत्थर लग गया कि लम्हा भर में तकदीर के तमाम पोसीदा खुराक पलट दिए गए। कौन सा राज, कौन सा अमल, कौन सी दुआ थी जिसने खादिम हुसैन रिजवी को मुफलिसी के अंधेरों से निकाल कर इज्जत व तकरीम, इज्जत व जलाल के मनार पर ला खड़ा किया। वो जिसके घर में चूल्हा ठंडा रहता था, आखिर वो कैसे ऐसा शख्स बन गया जिसके एक इशारे पर लाखों दिल धड़कने लगे। मगर सवाल तो ये है कि ये सफर कहां से शुरू हुआ। 8 साल का एक बच्चा जिसकी मुट्ठी में चंद टूटी फूटी पेंसिलें और आंखों में भूख के साए थे, क्यों उसने स्कूल की तालीम अधूरी छोड़ दी? क्यों उस मासूम को अपना घर, अपना गांव, अपनी मां की गोद छोड़कर दूसरे शहर के मदरसे की दहलीज चूमना पड़ी? ऐसी क्या मजबूरी बनी कि वो सब छोड़कर किसी और सिमत निकल पड़ा? फिर वो दूसरा मदरसा, फिर औकाफ की सरकारी नौकरी, फिर गुजरात की वो मस्जिद जहां उसने पहली बार इमामत की। क्या उस लम्हे उसे एहसास हुआ था कि खादिम हुसैन अवान अब खादिम हुसैन रिजवी बनने जा रहा है? वो आवाज जो आने वाले बरसों में तख्त हिलाएगी, कौमों को जगाएगी, इक़्तिदार के अवानों में लर्ज़ा तारी करेगी। और ये सोचने वाली बात है कि मदरसे में मौजूद बच्चों को पढ़ाते हुए वो इतना सख्त क्यों हो गया? क्यों उसकी ज़बान में गरज थी मगर दिल में तड़प, और सबसे बढ़कर उसके दिल में हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची और खरी तड़प। उनसे कुर्बत रखने वाले कहते हैं कि वो सख्ती दरअसल दर्द का लवादा थी, और कुछ के मुताबिक वो जबर जो बरसों की गुर्बत, मजबूरी और बेबसी में उनके अंदर जमा कर दिया गया था। फिर एक ही नशिस्त में 5000 तलबा को पढ़ाने वाला वो आलम आखिर किस कैफियत, किस जज्बे, किस आग में जल रहा था जब उसने 1400 साल की इस्लामी तारीख की सबसे मुनफरद किताब लिखी। और फिर 2009 का वो लम्हा, वो हादसा जिसने उसके जिस्म से जान खींच ली मगर रूह से ईमान न छीना। व्हील चेयर पर बैठा वो शख्स जब मिंबर पर चढ़ता तो लगता जमीन कांपती है, फजा लरजती है और अल्फाज आसमान को चीर देते हैं। मगर कहानी यहाँ खत्म नहीं होती। सवाल तो अब शुरू होता है, मुमताज कादरी की मोहब्बत में उसने अपनी सरकारी नौकरी की कुर्बानी क्यों दी? क्या ये इश्क था या वह जुनून जो हर आशिक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने में दहकता है? तहरीक लब्बैक का बीज किस दर्द ने बोया? वही खादिम जो बरसों गुमनामी की धूल में छुपा रहा, एक ही साल में दुनिया भर में कैसे गूंज उठा? और सबसे पुरअसरार सवाल, मुमताज कादरी जो अडियाला जेल में कैद थे, वो रूहानी तौर पर खादिम हुसैन रिजवी से कोटलाखपत जेल में कैसे मुलाकातें किया करते थे? क्या ये महज एक कहानी है या आशिक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो नाकाबिले फहम ताकत जो जिस्मों के फासले को मिटाकर रूहों को मिला देती है? ये सिर्फ एक दास्तां नहीं, ये ईमान, ये जुनून, ये इश्क और गैरत की वो लरजती सदा है जो सुनने वाले के दिल में दीवारों से टकराकर उसे अंदर तक हिला देती है। ये वो आगाज है जहां कहानी नहीं क़यामत बोलती है। दोस्तों, ये कहानी एक ऐसे शख्स की है जो जिंदगी भर गुर्बत, तकालीफ और मजदूरी के बोझ तले दबा रहा, मगर जब बोला तो पूरी कौम लर्ज़ उठी। ये कहानी है खादिम हुसैन रिजवी की,
اس شخص کی جس نے ویل چیئر پر بیٹھ کر ارباب اقتدار کے تخت ہلا دیے اور ایمان کی حرارت کو ایک بار پھر قوم کے سینوں میں زندہ کر دیا۔ آپ سمجھ تو گئے ہوں گے، انس رضوی جنہیں اب سے بابا جی بھی کہا جاتا ہے، اور ان کے بڑے بھائی سعد حسین رضوی، آج قوم پکار رہی کہ وہ کہاں پہ ہیں۔ یہ صدا خادم حسین رضوی نے لگائی تھی، آج پوری قوم کیوں تڑپ رہی ہے، کلپ رہی ہے۔ تمام علماء اکرام وزیر اعلیٰ کے قرب میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ایک وقت میں ہم نے دیکھا ایس ایچ اوز، پولیس افسران، پھر ضلعی انتظامیہ، ڈسٹرکٹ انتظامیہ مساجد میں، مدارس میں اعلان کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہے کہ آج سے یہ مسجد محکمہ اوقاف کے کنٹرول میں ہو۔ پھر مفتی منیب صاحب صدا دیتے ہیں تو دوبارہ سے گورنمنٹ آف پنجاب کو یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہ مساجد انہی کے پاس رہیں گی جو اس کے متولی تھے۔ ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں اصل کہانی کی۔ خادم حسین رضوی کا جنم چھوٹے سے گاؤں میں ہوا۔ باپ ایک معمولی کسان، ماں گھریلو خاتون، گھر میں تنگ دستی مگر ایمان کی حرارت بری ہوئی۔ غربت نے بچپن سے ہی ساتھ نہ چھوڑا۔ 8 سال کا ہوا تو اسکول کی کتابیں چھوڑ کر مدرسے کا رخ کیا۔ والدین چاہتے کہ بچہ حافظ قرآن بنے، دین کا خادم بنے، مگر شاید قسمت نے اس بچے کے لیے کچھ اور ہی لکھا تھا۔ 12 سپارے حفظ کرنے کے بعد حالات نے مجبور کیا کہ دوسرے شہر کا رخ کرے۔ وہ لاہور آیا جہاں جامعہ نظامیہ رضویہ میں داخل ہوا۔ یہیں سے اس نے علم دین، فقہ، عربی زبان پر دسترس حاصل کی۔ اس وقت کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہی نوجوان آگے چل کر پورے نظام کو پورے ملک میں ایک طوفان برپا کر دے گا، لیکن زندگی نے اسے آزمائش کے دہانے پر لا کھڑا کر دیا۔ جوانی کے دنوں میں ایک حادثہ پیش آیا۔ کسی سفر پر جا رہے تھے کہ رات کا وقت اور گاڑی کا ایک حادثہ، ایک پہیہ پھسلا، لمحے بھر میں اس کا جسم مفلوج ہو گیا۔ کمر کے نیچے کا حصہ ہمیشہ کے لیے غیر فعال، مگر جس نے دل میں عزم رکھا ہو وہ جسم کے مفلوج ہونے سے نہیں رکتا۔ خادم رضوی نے بستر سے اٹھ کر ویل چیئر پکڑی اور خود سے کہا، اگر جسم نے میرا ساتھ نہیں دیا تو میں اپنی زبان سے جہاد کروں گا۔ پھر وہ وقت آیا جب لاہور کی جامع مسجد رحمت للعالمین میں خطابت شروع کی۔ اللہ اکبر! وہ جب ممبر پر بیٹھتا تو مجمع پر سکتہ طاری ہو جاتا تھا، الفاظ نہیں نکلتے تھے، آتش فشاں پھوٹتا تھا۔ قرآن و سنت، عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ناموس رسالت پر ایسے بولتا کہ آنکھیں نم ہو جاتی اور مجمع لرز جاتا۔ لوگ اس کے بیان سننے میلوں دور سے آتے۔ وہ کوئی سیاستدان نہیں تھا، نہ کوئی منصب دار، مگر اس کی زبان میں وہ تاثیر تھی جو بڑے بڑے حکمرانوں کے بیانات میں بھی نہ تھی۔ پھر 2011 میں ایک واقعہ ہوا، سلمان تحصیل کا قتل۔ گورنر پنجاب سلمان تحصیل کے قتل پر جب کچھ لوگوں نے ممتاز قادری کو مجرم قرار دیا تو خادم رضوی نے وہ الفاظ بولے جنہوں نے اس کی زندگی کا رخ ہی پلٹ دیا۔ اس نے کہا، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والوں کو سزا کا مخالف ہے وہ عاشق رسول نہیں ہو سکتا۔ یہی وہ لمحہ تھا جب لاہور کی مسجد سے نکلنے والی آواز نے پورے ملک میں ایک نیا باب کھولا۔ ممتاز قادری کی پھانسی کے بعد خادم رضوی نے ایک تحریک کی بنیاد رکھی۔ یہ تحریک ابتدا میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک جذباتی پلیٹ فارم تھی، مگر آہستہ آہستہ ایک منظم مذہبی و سیاسی جماعت میں بدل گئی۔ 2017 میں فیض آباد دھرنا تحریک کا وہ موڑ ثابت ہوا جس نے خادم رضوی کو ملک بھر میں مشہور کر دیا۔ ختم نبوت کے حلف نامے میں تبدیلی کے خلاف جب وہ ویل چیئر پر بیٹھا، اسلام آباد پہنچا تو کسی کو گمان بھی نہ تھا کہ وہ ایک معذور مولوی حکومت کو جھکنے پر مجبور کر دے گا۔ کئی دنوں تک اسلام آباد بند رہا، حکومتیں مذاکرات کرتی رہیں اور خادم رضوی اپنی زبان سے قوم کے جذبات بھڑکاتا رہا۔ اس کی آواز میں ایک عجیب سا درد تھا،
दीन का दर्द, उम्मत की गैरत और इश्क रसूल की तड़प। फिर वो तारीखी लम्हा आया जब हुकूमत को तहरीरी मुआहदा करना पड़ा और फैजाबाद में दर्दनाक खादिम हुसैन रिजवी की फतह पर खत्म हुआ। उस दिन एक नई तारीख रकम हुई। एक शख्स जो ना किसी पार्टी के सहारे आया, ना किसी ताकत के बल पर, बल्कि सिर्फ अपने ईमान और जबान की कुव्वत पर उसने तख्त हिला दिए। दोस्तों, वक्त गुजरता गया, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान सियासत के मैदान में उतर आई। इंतखाबात में हिस्सा लिया, लाखों वोट लिए और खादिम रिजवी सियासत के इस खेल में भी एक मजबूत किरदार बनकर उभरा। मगर उसका असल मकसद दार नहीं था। उनका मकसद सिर्फ एक नारा था, लब्बैक या रसूलल्लाह। लेकिन कामयाबी के साथ साथ तनकीद भी बढ़ती गई। कुछ ने उसे शिद्दत पसंद कहा, कुछ ने उसके नारों को सियासी मकसद करार दिया। मगर जो उसके करीब थे वो जानते थे कि ये शख्स दुनिया की हिरस से बिल्कुल खाली है। वो दिन रात मदरसे में पढ़ता, लोगों को दीन समझाता और आखिर दम तक अपने नजरिए पर कायम रहा। नाज़रीन, ये कहानी का इख्तिताम नहीं, अभी तो कहानी का आगाज होने जा रहा है। अगली चंद वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होंगी। अब मैं बताऊंगा खादिम हुसैन रिजवी की ताकत क्या थी, असल मिशन क्या था, उनका एजेंडा क्या था, फिर उनकी मौत के पीछे असल मुहर्रिकात क्या थे। बात यहीं भी रुकेगी नहीं। फिर मैं बताऊंगा कि कौन कौन से सियासी जमातों में बैठे आलाकार उन पर जुबान तराशियां करते थे, जुबान दराजियां करते थे और उनके एजेंडे क्या थे, वो क्यों खादिम हुसैन रिजवी को मारने पर तुले हुए थे, क्यों तहरीक लब्बैक को दबाने पर तुले हुए थे। इसी तरह से मैं ये भी बताऊंगा कि कुछ साबका जर्नैलों ने जब कुछ पैसे बांटे तो उनके क्या मकासद थे और कुछ साबका जर्नैलों ने किस तरह से तहरीक लब्बैक से मफादात पूरे किए। नाज़रीन, एक पूरी कहानी मैं अगली चंद वीडियो में आपके सामने रखूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। इसी के साथ मुझे अपने मेजबान AK आजाद को इजाजत दीजिए। देखते रहिए नवाए इंसान। अल्लाह के